बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़िया सभा से मैं हिकमत जुजवा। नाज़रीन, आज 20 अक्टूबर है, इतवार का दिन है, शाम का वक्त है और पाकिस्तान के अंदर छुट्टी के बावजूद भी इस तरह से हलचल है कि पाकिस्तान की जो हुकूमती हलके हैं, जो फार्म 47 की पैदावार है, वो ये कहते हैं कि आज बहुत अच्छा दिन है, आज पाकिस्तान के लिए बड़ा खुशकिस्मत तरीन दिन है। लेकिन मैं ये कहता हूँ कि आज पाकिस्तान की तारीख़ का और पाकिस्तान की आवाम के लिए बहुत ही मनहूस किस्म का दिन है, क्योंकि आज काबीना ने 26वीं आइनी तरमीम की मंजूरी दे दी और इसके बाद सेनेट और असम्बली के अंदर जिस तरह से मारदार गिरफ्तारियाँ उठाकर अगवा करके वहाँ पे बंदों को पूरा किया जाएगा और उसके बाद ये 26वीं आइनी तरमीम मंजूर कर दी जाएगी। इसके अंदर क्या होगा ये तो आने वाला वक्त बताएगा। लेकिन अभी इस वक्त वफाकी वज़ीर नज़ीर तारड़ भी जो बात कर रहे थे, वो एक ऐसा गोरख धंधा बता रहे थे। इस आइनी तरमीम के अंदर क्या ला रहे हैं, उस गोरख धंधे में समझ कुछ भी नहीं आ रहा था। सिर्फ यही लग रहा था कि वो सब कुछ उन्हीं के फ़ायदे में है, क्योंकि सारी ताकत, सारे इख्तियारात कुछ इस तरह से गोलमोल थे जिसकी समझ आना सबके लिए मुश्किल थी। जिसके अंदर एक ये भी था कि चीफ़ जस्टिस की मुद्दत जो है वो 3 साल कर दी जाएगी और इसमें 3 साल यानी अगर वो 65 साल पूरा होने से पहले अगर आता है तो तब भी वो 3 साल रहेगा, और अगर उसकी उम्र ओवर एज हो जाती है लेकिन फिर भी वो 3 साल की मुद्दत चीफ़ जस्टिस रहेगा। जिसमें उन्होंने ये हल्का सा इशारा भी दिया कि मंसूर अली शाह, जिसकी अगर वो चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बनते हैं तो उनकी उम्र 3 साल से ज़्यादा कुछ मुलाजमत मुद्दत जो है वो बनती है, लेकिन वो आगे इग्नोर कर दी जाएगी। इसके बाद उन्होंने ये भी कहा कि इस तरमीम में ये इख्तियार जो है चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की तकर्री सीनियरिटी के पहले 3 जजेस, वही जो पैनल जिस पे झगड़ा हो रहा है, उस बुनियाद पे बनाया जाएगा और इसकी मंजूरी जो है वो पार्लियामान देगा और पार्लियामानी कमेटी की जो 2 तिहाई अक्सरियत जिस नाम को पेश करेगी वही चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान होगा। इसमें कुछ सेहत देखी जाएगी, कुछ उसकी परफॉर्मेंस देखी जाएगी, कुछ इस तरह से। लेकिन यहाँ पाकिस्तान के अंदर क्या होता है, कौन सी सीनियरिटी है, कौन सी सेहतमंद है, कौन किस तरह से है, ये सब आपके सामने है और इसमें कोई मज़ीद बात करने की ज़रूरत नहीं है। इन्होंने ये भी कहा कि जुडिशल कमीशन की परफॉर्मेंस के मुताबिक तरक्की दी जाएगी। देखेंगे कौन सा जज ज़्यादा वफादार है, कौन सा जज ज़्यादा हमारी सुनता है, कौन सा जज हमारे ज़्यादा चापलूसी करता है, उसको वफादार करके उसे तरक्की दे दी जा सकती है। लेकिन जो जज हक़ और सच और कानून और आइन के मुताबिक फ़ैसले देगा उसे हम किसी सूरत में तरक्की नहीं देंगे। परफॉर्मेंस का पाकिस्तान के अंदर हर एक इदारे में यही मकसद है, यही होता है, इसमें कोई दो राय नहीं है। आगे जो पाकिस्तान में जो सबसे ख़ास लतीफ़े वाली बात थी वो ये थी कि आइन के अंदर तब्दीली जो की जा रही है 26वीं आइनी तरमीम में, इसके अंदर जनाब वज़ीर कानून साहब, वफाकी वज़ीर कानून ये कह रहे थे कि यहाँ पर हमने आइन के अंदर तब्दीली की है कि हर शहरी का ये हक़ है कि उसे साफ़ सुथरा माहौल मिले, और ये पाकिस्तान दुनिया का वाहिद एक ऐसा मुल्क है जो लीडिंग ममालिक में शामिल होगा जिसके आइन में ये शिक शामिल है कि आम आदमी को साफ़ सुथरा माहौल मिलना उसका हक़ है। ये इतना बड़ा लतीफ़ा है इस मुल्क के अंदर, इतनी बड़ी मजाक है इस अवाम के साथ कि जिस मुल्क के अंदर आम इंसान को बोलने का हक़ हासिल नहीं है, जिसको ज़िंदा रहने का हक़ हासिल नहीं है, जिसको खाने का हक़ हासिल नहीं है, जो जेल के अंदर जो कैदी है उसको शेव करने की सामान तक नहीं दिया जाता, उसे ब्लैक आउट कर दिया जाता है, उसे रिश्तेदारों से मिलने नहीं दिया जाता, उसे खाना साफ़ सुथरा नहीं दिया जाता, उसे पानी तक नहीं दिया जाता। और सबसे बड़ा जो दुनिया का बदतरीन किस्म का जो इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी है वो ये है कि अगर कोई कैदी है और उसको उसके मालिक से, डॉक्टर से ना मिलवाया जाए, और अगर डॉक्टर दिया जाए तो वो ऐसा 2 नंबर किस्म का कंप्रोमाइज डॉक्टर हो। उस मुल्क के अंदर आइन के अंदर तब्दीली हो रही है कि आम शहरी को ये हक़ हासिल है कि वो साफ़ सुथरा माहौल उसका हक़ है। जो बिलियंस ट्री को करप्शन करार देते हैं, जो इमरान खान की उस जो सरसब्ज़ पाकिस्तान के नाम से जिन्होंने ट्री का आगाज़ शुरू किया था उसे वो ये धोखा 2 नंबर कहते हैं, तो साफ़ सुथरा माहौल क्या, यहाँ पर जो आंसू गैस शेल फेंक कर साफ़ सुथरा माहौल दिया जाएगा, रास्ते बंद करके साफ़ सुथरा माहौल दिया जाएगा, कराची, सिंध, पंजाब के अंदर जिस तरह से जो चीज़ें चल रही हैं, क्या ये सब कुछ करने से साफ़ सुथरा माहौल दिया जाएगा? आखिर में नाज़रीन ये बताता चलूँ कि ये आइनी तरमीम 26वीं आइनी तरमीम
ہوگی یا نہیں ہوگی، اس میں صاف ستھرا یہ لگتا ہے جس طرح سے بلاول نے بھی دھمکی دی اور موجودہ اس وقت حکومت ساری کی ساری میڈیا کے اوپر بیٹھی ہوئی ہے، جو کابینہ ہے، جو وزراء ہیں حکومت کے فارم 47 کے، وہ سارے کے سارے اپنی تعریفیں کر رہے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم عام آدمی کے لیے بہت کچھ اچھا لائے ہیں، لیکن حیرت کی بات ہے کہ وہ اچھا جو عام آدمی کے لیے ہے وہ اس آئینی ترمیم کے اندر ایک شق کے اندر بھی موجود نہیں ہے۔ اس شق کے اندر موجود یہ ہے کہ ہم نے جج کو کیسے لگانا ہے، اس کو پرفارمنس کیسے چیک کرنی ہے، جج کی مدت کیا ہوگی، جج نے فیصلہ کیسے سنانا ہے، کون سے شخص کو ہٹا دینا ہے، کس قیدی کو زیادہ سزا دینی ہے، کس کو کم سزا دینی ہے، کون سا ایسا بندہ ہوگا جس کو سینیٹر بنانا ہے، کون سا ایسا ہوگا جس کو نہیں بنانا، یہ ساری کی ساری تبدیلیاں اس کے اندر ہیں۔ مولانا صاحب کی موجودہ حکومت نے کہا کہ انہوں نے جو مسودہ پیش کیا ابھی کر رہے ہیں اس کے مطابق ہوگا، لیکن مجھے لگ یہ رہا ہے کہ یہ اتنی بڑی دو نمبری اور آت کریں گے اس مولانا صاحب کے ساتھ یا پھر اس عوام کے ساتھ کہ دکھائیں گے کچھ اور سامنے کچھ اور ہوگا۔ جو آئینی ترمیم یہ کرنے جا رہے ہیں اس کے اندر یہاں تک ہے کہ صرف اور صرف عمران خان کو پھنسایا جائے، عمران خان کو روکا جائے، اس کو بند کیا جائے، اس کے لیے ملٹری ٹرائل کے رستے کھولے جائیں، اس کو سزا دی جائے اور اس کو ہمیشہ کے لیے سیاست سے آؤٹ کر دیا جائے۔ لیکن بات وہی ہے کہ مسلسل اس وقت تک جتنی بھی انہوں نے کوشش کی، بدنیتی سے، دو نمبری سے، لالچ سے، جھوٹے طریقے سے، جھوٹ بول کر کی ہے، ابھی تک کہیں نہ کہیں سے قدرت نے اور اللہ کی ذات نے ان کو روکا ہے، چاہے وہ مولانا فضل الرحمان کی شکل میں سامنے آ کر روکا ہو یا کسی اور ایسے حالات پیدا کر دیے گئے ہوں جس کی وجہ سے روکا گیا ہو۔ لیکن جو اس وقت ترمیم خاص کر کے ججز اور جوڈیشری کے حوالے سے کی جا رہی ہے اس میں مکمل طور پر یہ لگتا ہے کہ نہ یہ جوڈیشری آزاد ہوگی، نہ یہ جج آزاد ہوگا وہی جو پارلیمان کے اندر سب کچھ کیا جائے گا۔ جو یہ کہتے ہیں کہ ہم پرفارمنس کی بنیاد پر ججز کی تعیناتی کریں گے یا ان کی ترقی دیں گے، تو ان کی پرفارمنس یا ان کے سامنے جو ترقی یا جو قابل ہے وہ شاید شہباز شریف جیسی پرفارمنس چاہیے، ان کو بلاول جیسی پرفارمنس چاہیے، ان کو ایسی پرفارمنس چاہیے کہ جو ان کے حکم پر ادھر سے ادھر بھاگتا رہے اور ان کو یس سر کہتا رہے۔ یہی ہے آج کا دن اور کل کا دن اہم نہیں ہے، کیونکہ یہاں انہوں نے کرنی ہی ہے، یہ ترمیم پاس کروا ہی دینی ہے، کیونکہ ابھی تک بھی پی ٹی آئی کے 11 اراکین جو سامنے آ چکے ہیں کہ جو انہوں نے اٹھائے ہوئے ہیں، اور اس طرح سے باقی بھی ہیں، بہت سے ایسی چیزیں ہیں، کسی کو پیسے دے کے، کسی کو دھمکی دے کر، کسی کو اغوا کر کے یہ سارا کچھ کریں گے۔ اور جب یہ اتنی بد نیتی سے کرتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ یہ عوامی جمہوری عوام کا فیصلہ ہے، ایسا فیصلہ، ایسے لوگ، ایسی ترامیم، پھر ان پر یہی کہا جا سکتا ہے کہ یہ نہ اس ملک کے وفادار ہیں، نہ اس عوام کے وفادار ہیں، یہ ذاتی اپنی انا کی، اپنی ذاتی مفاد کی جنگ لڑ رہے ہیں۔ جو کبھی سکول نہیں گئے، جنہوں نے کبھی زندگی میں سچ نہیں بولا، جنہوں نے کبھی زندگی میں حلال نہ کھایا ہو، انہیں وہ کیا جانے کہ اس ملک کے اندر عوام کی کیا ضرورت ہے، جمہوریت کس کا نام ہے، کیونکہ یہ تو ایک ایسا مافیا اور ایک ایسا ڈکٹیٹر بیٹھا ہوا ہے جو یہ کہتے ہیں، وہ یہ سوچتے ہیں کہ جو ہم بولیں وہی جمہوریت ہے، وہی آئین ہے، وہی قانون ہے، جو پہلے بھی چلا آ رہا ہے، اب بھی چل رہا ہے۔ لیکن دیکھتے ہیں کہ اس ملک میں ہو کیا رہا ہے، کیونکہ دنیا کے اندر یہ ایسا ہے کہ جو قدرت ہے، جو فطرت ہے، وہ ہمیشہ ریٹیلیٹ کرتی ہے اور ساری زندگی یا لمبی مدت تک کہیں بھی ظلم برقرار نہیں رہتا، لمبی مدت تک اس طرح کی فسطائیت بھی نہیں رہتی، اور ہمیشہ اندھیرا جب زیادہ ہو جائے، جب حد ہو جائے کسی چیز کی، کسی جھوٹ کی، فراڈ کی، دو نمبری کی، ظلم زیادتی کی، تو وہاں پر کہیں نہ کہیں سے ایسی کوئی چیز موج ذاتی طور پر سامنے آتی ہے کہ پھر اس ملک کے اندر تبدیلی آنا شروع ہو جاتی ہے۔ ہو سکتا ہے کہ یہ جو آئینی بینچ بنانا جا رہے ہیں شاید وہی تبدیل ہو جائے، ہو سکتا ہے کہ یہ جو اپنے مفاد کے اندر ایک ایسا گروپ تیار کر رہے ہیں وہی گروپ کل تک ان کے خلاف فیصلے دے، لیکن یہ آنے والا وقت فیصلہ کرے گا۔ ابھی تک کی یہ سب سے بڑی آپ کو جو اپڈیٹ کرنی تھی وہ یہ تھی کہ ان کی جو آئینی ترمیم ہے وہ ایک گورکھ دھندا ہے جو ماضی میں بھی سمجھ نہیں آیا، آج بھی سمجھ نہیں آیا، اور اس کو پیش کرنے والے بھی وہی ہیں جو اس سے پہلے ماضی کے اندر 70 سالوں سے پاکستان کی جو بجٹ ہے وہ پیش کرتے رہے، عوام کو کہتے رہے کہ عوام دوست بجٹ ہے، لیکن جب وہ سامنے آتا رہا تو پتہ چلتا رہا کہ عوام کی ظلم اور انتہا کر دی جاتی ہے، اور اسی طرح سے یہ آئینی ترمیم بھی ہے۔ ایک بار جنجو کو اجازت دیں، اللہ حافظ۔